बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी चकवाल का प्रोग्राम आज की बात और मैं हूं जुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, खबर यह है कि वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ईद से कबल चकवाल का दौरा कर सकती हैं और इस सिलसिले में इब्तदाई तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। उनका दौरा तो बताया जा रहा है कि स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के इफ्तिताई जो तकरीब है उस हवाले से मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से वो इस तकरीब में शरीक होंगे। ये वही स्कूल है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में जिसका आगाज़ हुआ और अब तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। बताया जा रहा है कि अब ये स्कूल ऑफ एक्सीलेंस नहीं बल्कि दानिश स्कूल होगा। जब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है तो वो दानिश स्कूल के नाम से ही ऐसे जितने भी स्टेट ऑफ द आर्ट स्कूल हैं उनको आगे बढ़ाती है, उनके नाम को आगे बढ़ाती है। तो चले जो भी नाम हो जाए, स्कूल ऑफ एक्सीलेंस हो या दानिश स्कूल हो, जिन लोगों ने भी बनाया है ना उनसे इसका क्रेडिट छीना जा सकता है और ना आगे जिन्होंने इसको बेहतर तरीके से चलाना है, चाहे वो उसका नाम दानिश स्कूल ही रख दें, अगर बेहतर अंदाज से चलाएंगे तो यकीनी तौर पर वो भी क्रेडिट के मुस्तहिक होंगे। अब वज़ीर आला पंजाब का ये जो दौरा है, अगर ये हतमी शक्ल इख्तियार कर लेता है तो इसका सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होने वाला है वो ये सड़कों के हवाले से है, जो कि चकवाल शहर की सड़कें जिस तरह टूट फूट का शिकार है। आवाम शोर मचा मचा कर तंग आ चुके हैं और जुलूस निकले हैं, रैलियाँ निकली है, रोड ब्लॉक किया गया है, खबरें लगी हैं, लेकिन इंतज़ामिया जो है वो टस से मस नहीं हुई। लेकिन एक बात तय है, एक बात आप लिख लीजिए कि जैसे ही ये दौरा जो है ये हतमी शक्ल इख्तियार करेगा तो फिर आपने फुर्तियाँ देखनी है, फिर आपने देखना है कि कैसे रातों रात ये सड़कें वो मुरम्मत हो जानी है, इसको दुरुस्त कर देना है। उस वक्त भी सवाल तो उठेंगे, पहले भी सवाल उठाए जाते हैं कि अब ये मैन पावर जो है ये कहाँ से आ गई, फंड्स कहाँ से आ गए, अब ये कैसे हो गया। जब एक वज़ीर आला के लिए हो सकता है तो अवाम के लिए क्यों नहीं हो सकता। तो फंड्स भी मौजूद होते हैं, बस विल की कमी है। अल्लाह करे कि ये जो इरादा है ये भी इतना मुस्तहकम हो जाए और अवाम की अहमियत भी इतनी हो जाए कि जितनी अहमियत वज़ीर आला के दौरे को दी जाती है। अब नहीं, माजी की भी मैं बात कर रहा हूँ। जब भी कोई बड़ा ओहदेदार वो दौरा करता है तो फिर इलाके की कम से कम किस्मत इस हवाले से बदल जाती है कि ज़रा सफाई सुथराई हो जाती है और जहाँ जो सड़कें हैं टूट फूट का शिकार है तो उनकी कोई लीपा पोती कर दी जाती है। तो इस बार बड़ी ज़रूरत है कि कोई बड़ा ओहदेदार, कोई वज़ीर आला, कोई वज़ीर आज़म, कोई सदर, कोई भी ऐसा हो कि जिसको चकवाल शहर लाया जाए। कम से कम इससे तो हमारी जान छूटे जो मौजूदा सूरत हाल है। तो ये सारी मामलात चल रहे हैं और इस दौरान जो महंगाई है अब उसने फिर से टेक ऑफ करना शुरू कर दिया है। अब फिर से कुछ चीज़ों के रेट बढ़ना शुरू हो गए, ख़ास तौर पर फ्रूट के रेट, उसमें आज कुछ तेज़ी देखी गई है। इब्तदाई तौर पर तो चले केला 200 रुपये दर्जन में मिल रहा था और सेब, जो आम सेब है जो फ्रूट चाट में इस्तेमाल हो जाता है, उसकी कीमत 200 रुपये थी। लेकिन अब वही सेब 250 रुपये तक पहुंच गया है। केला भी जो थोड़ा सा बेहतर है वो भी 250 रुपये दर्जन बिक रहा है और आने वाले दिनों में बताया जा रहा है कि इसकी कीमत में इजाफा हो सकता है। यानी इब्तदाई चले 2-4 दिन माफिया कुछ खामोश रहा, कुछ डरा रहा, सहमा रहा, लेकिन अब फिर वो पुरानी हरकतों पर उतर आया है और अब फिर इन चीज़ों के रेट्स में इजाफा होना शुरू हो गया। अभी से इंतज़ामिया ने इसका तदारक ना किया तो आप देखेंगे कि ये जो महंगाई है माजी की तरह दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करेगी। तो ये सारी सूरत हाल हमारे सामने है और जो हमारा मामलात हैं वो कहते हैं कि मईशत के हवाले से हम बड़ा रोते रहते हैं। रोना भी चाहिए। इस वक्त जो मुल्क की मईशत है वो ख़ित्ते में हम सबसे पीछे हैं और सबसे बुरी सूरत हाल का शिकार है। भले हम एटमी पावर हैं लेकिन हमारी जो माली हालात हैं, जो माशी हालात हैं, वो किसी सूरत भी दुरुस्त नहीं है। इस वक्त भी IMF का वफ़द स्टाफ लेवल का जो मुआहदा उसके सिलसिले में मुज़ाकरात कर रहा है। एक तरफ हम IMF की मिन्नतें कर रही हैं, दोस्त ममालिक को शरीक करके उनको कहते हैं कि आप हमारी सिफारिश करें, कुछ हमें फ़ंड्स मिल जाए, और दूसरी तरफ हमारी शाह खर्चियाँ हैं जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। रमज़ान पैकेज के नाम पर ही 1 खरब रुपए से ज़ायद रुपए वो लगा दिए गए हैं। अब कोई सवाल पूछे कि इससे फ़ायदा क्या होगा, सवाए इसके कि 8-10 दिन किसी गरीब के अच्छे गुजर जाएंगे। भाई गरीब आदी हो गया है, अपनी ज़िंदगी में वो मस्त है, खुश है, आपसे उसको कोई ज़्यादा उम्मीद भी नहीं है। खुदा के लिए मुल्क की हालत बदले, मुल्क के हालात बदले और अपने इरादे बदले, अपनी नीयत को बदले। जब सूरत हाल मजमूई तौर पर बेहतर होगी तो किसी की इमदाद की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, किसी को मुफ्त आटा लेने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। लोग अपनी गिरा से ये ले लेंगे। लेकिन
خدا کے لیے یہ شاہ خرچیاں اس کو کنٹرول کیا جائے۔ IMF بھی عجیب یہ ادارہ ہے، یہ ہمیشہ جب بھی بجلی گراتا ہے اس کی نظر انتخاب عوام ہی ہوتے ہیں، عوام کو جو بھی کچھ تھوڑا بہت ریلیف مل رہا ہوتا ہے تو وہ مشورہ ضرور دیتا ہے کہ اس کو بند کر دیا جائے۔ کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ جو شاہ خرچیاں بیوروکریسی کی ہیں جو کہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے، اس کو کوئی ختم کیا جائے، اس کو کم کیا جائے۔ اسی طرح حکومتی جو شاہانہ اخراجات ہیں اس میں کوئی کمی کر دی جائے، کبھی ہم نے سنا نہیں ہے۔ وہ تو اس سے پہلے سے بھی زیادہ وہ جاری و ساری ہیں۔ اور اسی طرح جو ہمارا ایک سیاست میں خاندانی سسٹم ہے وہ بھی بھرپور ترقی کر رہا ہے، یعنی ایک طرف ملک کے معاشی حالات ہیں، مرات ہیں، وہ حاصل کی جا رہی ہیں، اس سے لطف اندوز ہوا جا رہا ہے، اور دوسری طرف جو خاندانی پارٹیاں موجود ہیں وہ اس میں دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہی ہیں، اور خاندان ان کا بڑھتا جا رہا ہے، حکومت میں بڑھتا جا رہا ہے۔ ابھی محترمہ آصفہ بھٹو کے بارے میں آیا ہے کہ وہ بھی قومی اسمبلی کا جو ابھی ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو وہ بھی اب انتخابات میں حصہ لینے جا رہی ہیں، یقینی طور پر منتخب بھی ہو جائیں گی۔ اس سے پہلے ان کے خاتون اول ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، اور آپ کے علم میں بھی ہے کہ ان کے والد گرامی یعنی آصف علی زرداری صاحب وہ ملک کے صدر ہیں۔ اسی طرح جو بلاول بھٹو صاحب ہیں وہ پارٹی کے سربراہ بھی ہیں، اور اہم حکومتی عہدے بھی ان کے پاس رہے ہیں، وزیر خارجہ بھی رہے ہیں۔ تو جو محترمہ آصفہ بھٹو صاحبہ ہیں یہ اب رکن قومی اسمبلی بننے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے ان کی دو جو پھپھیاں ہیں یعنی سردار آصف علی زرداری صاحب کی جو دو بہنیں ہیں وہ سندھ اسمبلی کی ممبر ہیں، ایک وہاں پر وزیر ہے۔ تو یہ سارا ایک اکٹھ ہے، ایک پورا خاندان ہے جو کہ آپ جس کو مرات یافتہ کہہ سکتے ہیں، حکومتی عہدوں سے وہ بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اسی طرح نون لیگ کی بھی صورتحال ملتی جلتی ہے۔ دیگر اور کئی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے حالات کچھ ایسے ہی ہیں۔ تو یہ جو روش ہے اس کو ترک کرنا پڑے گا، اور یہ کسی نے خود نہیں کرنی۔ اس سلسلے میں جو عوام ہیں، جو ان کے کارکنان ہیں، جو ان سیاسی جماعتوں کے کارکن ہیں، ان کو یہ آواز اٹھانی پڑے گی جہاں بھی وہ دیکھیں، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر دیکھیں، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں یہ معاملہ دیکھیں، تو اس پر ضرور آواز اٹھانی چاہیے۔ یہ جماعتوں میں، کارکنان میں یہ پارٹی کے اندر کے معاملات قرار دے کر اس پر چپ نہیں سادھنی چاہیے، ورنہ حال یہی ہوگا کہ آپ اور میں نگہبان پیکج کی راہ تک رہے ہوں گے، دیکھیں گے کہ کوئی ہمیں مفت آٹا دے جائے، دال چینی دے جائے، اور اس کے لیے ہمیں خوار بھی ہونا پڑے گا، جیسا کہ اس وقت نگہبان پیکج کو لے کر عوام اور خاص طور پر جو مستحقین ہیں وہ خوار ہو رہے ہیں۔ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ یہ کیسے ملے گا، کب ملے گا، کہاں سے ملے گا، کیوں ملے گا، کون دے گا، کیسے دے گا۔ یہی ساری صورتحال ہمارے سامنے 30 ارب روپے کا یہ پیکج ہے۔ تو اس پیکج کو لے کر بھی بہت سے اعتراضات سامنے آ رہے ہیں، بہت کچھ کہا جا رہا ہے۔ وہ جس طرح دہلیز پر یہ پہنچنا تھا ایسا نہیں ہوا، یہ دہلیز پر پہنچ رہا ہے لیکن کسی اور کی۔ جو مستحقین ہیں وہ تو دھکے کھا رہے ہیں، وہ تو پوچھ رہے ہیں کہ اس میں نام کیسے لکھوایا جائے گا۔ اب جن کے نام لکھے ہوئے ہیں ان کو بھی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کس نے لکھا ہے، اور جن کے نام نہیں لکھے ہوئے وہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ لکھوایا کیسے جائے گا۔ تو ضرور امدادی پیکج کا اعلان کریں، لیکن طریقہ کار جو ہے وہ صاف شفاف ہونا چاہیے تاکہ مستحقین اس سے مستفید ہو سکے، اور حکومت کو، ریاست کو یہ خیال رکھنا پڑے گا کہ صرف غربا رمضان ہی میں کھانا نہیں کھاتے، آٹا، چینی، دالیں صرف رمضان ہی میں ان کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ باقی کے 11 مہینے بھی انہوں نے ان چیزوں کو استعمال کرنا ہوتا ہے۔ اس لیے پالیسیاں وہ بنائیں کہ جو پورے سال کی ہوں۔ ایک ماہ کے لیے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔